चिड़िया का बेटा कुकू, कालू कौवे का बेटा जग्गू और कबूतर का बेटा कीकी तीनों दोस्त नदी के पास बैठे हुए थे। यार, मेरा तो आज आलू मटर वाले चावल खाने को बहुत दिल कर रहा है। मेरा भी। मैंने कल भी मम्मा से कहा था, मगर मम्मा ने मुझे बनाकर ही नहीं दिए। क्यों ना हम तीनों दोस्त मिलकर आलू मटर वाले चावल बनाएं। कीकी, क्या तुम्हें आलू मटर वाले चावल बनाना आते हैं? हाँ, मैंने एक बार घर में भी बनाए थे, सबको बहुत पसंद आए थे। तो फिर काम शुरू करते हैं। कुकू, आप चावल लेकर आओ, मैं आलू लाता हूँ। मटर और बाकी के मसाले मैं घर से ले आता हूँ। ऐसे वो सब दोस्त अपने अपने काम के लिए निकलते हैं। कुकू उड़ता हुआ सीधा इंसानों की बस्ती में जाता है। वो किसान के पास जाता है। चाचा जी, क्या आप मुझे थोड़े से चावल दे दोगे? हम दोस्त मिलकर आलू मटर वाले चावल बना रहे हैं, मगर हमारे पास चावल नहीं है। कुकू की बात सुनकर किसान हंसने लगता है। जाओ, तुम घर जाओ और अपनी चाची से कुछ चावल ले लो, वो जरूर तुम्हें चावल दे देगी। फिर कुकू खुशी खुशी किसान के घर जाता है। छोटे चिड़िया के बच्चे, ये चावल नए हैं, इनमें पानी की मात्रा कम रखना, वरना खिचड़ी बन जाएगी। फिर कुकू किसान की पत्नी से थोड़े से चावल ले लेता है और वापस घर जाता है। जग्गू कौवा भी आलू लेने जाता है। पहाड़ों के पास कुछ आलू के पौधे थे। मम्मा ने बताया था कि ये आलू के पौधे हैं, मगर इन पर तो आलू लगे ही नहीं हुए। जग्गू कौवा निराश हो जाता है और थोड़ी दूर बैठी हुई हरियाली तोती के पास जाता है। आंटी, क्या वो सामने वाले पौधे आलू के हैं? हाँ छोटे कौवे, वो पौधे आलू के ही हैं। आंटी, मगर उन पौधों पर तो कोई आलू नहीं लगा हुआ। मैं यहाँ आलू लेने आया था। जग्गू की बात सुनकर हरियाली हंसने लगती है। बेटा, आलू इन पौधों के नीचे जमीन में होते हैं, आलू पौधों के ऊपर नहीं लगते। जाओ और पौधा जमीन से उखाड़ कर नीचे से आलू निकाल लो। फिर खुशी खुशी जग्गू वहाँ जाता है और एक पौधे को उखाड़ कर उसके नीचे से आलू निकाल लेता है। उधर कबूतर का बेटा कीकी भी अपनी मम्मा से मसाले ले लेता है। कीकी बेटा, घर में मटर तो नहीं है, झरने के पास एक पौधा है मटर का, तुम वहाँ से जाकर मटर ले लो। थोड़ी ही देर में वो तीनों दोस्त सारी चीजें पूरी कर लेते हैं। हम भूल ही गए, चावल बनाने के लिए हंडिया तो लाए ही नहीं। अब हंडिया कहाँ से मिलेगी? तुम यहाँ रुको, मैं अभी अपने घर से हंडिया लेकर आता हूँ। जल्दी आना जग्गू, हम इंतजार कर रहे हैं तुम्हारा। जग्गू घर जाता है। मम्मा, मुझे खाना बनाने वाली हंडिया दे दें। हंडिया? जग्गू बेटा, क्या करोगे हंडिया? मम्मा, हम सब दोस्त मिलकर आलू मटर वाले चावल बना रहे हैं। हमने सारी चीजें जमा कर ली हैं, बस एक हंडिया ही नहीं है। जग्गू बेटा, अपने दोस्तों से कहना कि थोड़े से चावल मेरे लिए भी भेज दें। मेरा भी आलू मटर वाले चावल खाने को बहुत दिल कर रहा है। मम्मा, अगर बचे तो मैं ले आऊँगा। फिर वो तीनों दोस्त मिलकर आलू मटर वाले चावल बनाना शुरू करते हैं। हंडिया के नीचे आग जल गई थी और प्याज की धीमी धीमी खुशबू दूर दूर तक जा रही थी। मम्मा चिड़िया के मुंह में भी पानी आ रहा था। वो भी खुशबू के पीछे पीछे उड़ती हुई वहाँ आ जाती है। कुकू बेटा, मेरा भी आलू मटर वाले चावल खाने को बहुत दिल कर रहा है। क्या आप मुझे भी थोड़े से आलू मटर वाले चावल दोगे? मम्मा, मगर जग्गू और कीकी? हाँ आंटी, हम सब मिलकर खाएंगे, मेरी मम्मा भी मांग रही थी। पीछे से गौरी कौवी भी आ जाती है। चिड़िया, जब से जग्गू ने मुझे आलू मटर वाले चावल का बताया है, मेरे तो मुंह से पानी ही नहीं रुक रहा। गौरी, देखते हैं अब बच्चे क्या करते हैं, हमें चावल देते हैं या नहीं। जग्गू और कुकू, आप दोनों की मम्मा तो आ गई, मगर मेरी मम्मा नहीं आई। मैं भी अपनी मम्मा को बुला लाऊं क्या? हाँ कीकी, जल्दी से जाओ और तुम भी अपनी मम्मा को बुला लाओ। फिर कीकी चावलों को दम लगाकर अपनी मम्मा को लेने जाता है। थोड़ी ही देर में चावल पककर तैयार हो जाते हैं। चावल की खुशबू से सबकी भूख बढ़ रही थी। फिर मम्मा चिड़िया प्लेटों में चावल डाल डाल कर सबको देती है और वो सारे पक्षी मजे मजे से आलू मटर वाले चावल खाते हैं। सच में
ان بچوں نے تو کمال کر دیا، ایسے چاول تو میں بھی نہ بنا سکتی تھی۔ بچوں ایسی پارٹی تو آپ روز ہی کر لیا کرو۔ پھر وہ سب ہنسنے لگ جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔ کالو جی، اب اس جنگل میں تو بھوجن ملتا نہیں ہے، چلو ہم انسانوں کی بستی کی طرف جاتے ہیں، وہاں کھانے کی کوئی نہ کوئی چیز تو مل ہی جاتی ہے۔ اور اپنا گھونسلہ کسی بجلی کے کھمبے پر بنا لیں گے۔ یہ سوچ کر کوا اور کوی انسانوں کی بستی کی طرف جاتے ہیں۔ کسان کے گھر کی چھت پر مکئی کے بھٹے بکھرے ہوئے تھے، انہیں وہاں سے بھوجن مل جاتا ہے۔ گوری، بھوجن تو گیا مل، اب ہم وہ سامنے والے کھمبے پر اپنا گھونسلہ بنا لیتے ہیں۔ پھر وہ کوا اور کوی اس کھمبے کی طرف جاتے ہیں اور اس پر اپنا گھونسلہ بنانا شروع کرتے ہیں۔ سوکھی لکڑیاں اور کچھ تنکے اکٹھے کرنے کے بعد کوا اور کوی اپنا گھونسلہ بنا لیتے ہیں۔ کوا اور کوی سو جاتے ہیں۔ پھر دوسرے دن گوری کوی کھمبے سے خوب باتیں کرتی ہے اور اس کا دل لگاتی ہے۔ کھمبے جی، میں نے تو سوچ لیا ہے، میں کوئی سندر سی کھمبی دیکھ کر تمہاری شادی کر دوں گی۔ شادی کی بات سن کر تو وہ کھمبا جھولنے لگتا ہے۔ ارے کھمبے جی، اتنا بھی نہ جھومو کہ ہمارا گھونسلہ ہی نیچے گر جائے۔ میرا کالو دانا لینے گیا ہے، کیا تم بھی دانا کھاؤ گے؟ نہیں کوی، میں دانا نہیں بلکہ بجلی کھاتا ہوں۔ ایسے دن گزر جاتا ہے اور پھر جب رات ہوتی ہے تو وہ کھمبا اپنی روشنی دیتا ہے۔ وہ بچہ پھر سے وہاں بیٹھ کر پڑھنے لگتا ہے۔ کوا پھر سے کھمبے کو کہتا ہے، دوست، ایک سے کرو دوستی، یا ہم کووں سے یا اس بچے سے، بند کرو دوست اپنی روشنی۔ وہ کھمبا پھر سے اپنی روشنی بند کر دیتا ہے۔ اوہ نو، آج پھر کھمبے میں کوئی خرابی ہے۔ پھر اس دن کے بعد جب بھی وہ بچہ اس کھمبے کے نیچے آ کر بیٹھ کر پڑھنے لگتا تو وہ کھمبا اپنی لائٹ بند کر دیتا اور پھر آخر وہ بچہ ایک دوسرے کھمبے کی روشنی میں بیٹھ کر پڑھنے لگا۔ دن گزرتے گئے اور پھر ایک دن کووں کو اوپر آسمان میں کووں کا جھنڈ ایک دشا میں جاتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ کالو جی، جنگل میں بہار آ گئی، اب جنگل میں دانا بھی ہوگا اور پانی بھی۔ وہ دیکھو، سارے کوے اس دشا میں جا رہے ہیں۔ تو پھر ہمیں بھی جانا ہوگا۔ کوا اور کوی بھی ان کووں کے پیچھے پیچھے اڑ جاتے ہیں۔ اب وہ کھمبا بہت اکیلا ہو گیا تھا، اس کا دل بہت اداس ہو گیا تھا، وہ رو رہا تھا، کوئی بھی اس سے بات کرنے والا نہیں تھا۔ وہ رات کو اپنی روشنی پورے جوبن سے دیتا مگر کوئی بھی اس کی روشنی میں بیٹھ کر پڑھنے والا نہیں تھا۔ سمے تیزی سے گزرتا گیا اور آہستہ آہستہ وہ کھمبا بہت پرانا ہو گیا، اس کا چاندی جیسا رنگ کالا ہو گیا، تاریں ٹوٹ گئیں اور اس کا ایک حصہ ٹوٹ کر گر گیا۔ وہ پورا ہی گرنے والا تھا جب ایک دن ایک جوان لڑکا اس طرف آتا ہے۔ یہ وہی کھمبا ہے جس کی روشنی میں بیٹھ کر میں پڑھا کرتا تھا، شاید اسے میری ضرورت ہے، میں اسے ٹوٹنے نہیں دوں گا۔ وہ لڑکا اس کھمبے کو نیا رنگ کرتا ہے اور تاریں پھر سے باندھ دیتا ہے، ٹوٹا ہوا حصہ لگا کر اسے مضبوط کرتا ہے۔ آج پھر سے وہ کھمبا پہلے کی طرح تھا، نیا، جوان اور خوبصورت۔ اور پھر رات کو ایک بچہ اس لڑکے کے ساتھ آتا ہے۔ بیٹا، میں بھی اسی کھمبے کے نیچے بیٹھ کر پڑھا کرتا تھا، میری اور اس کھمبے کی دوستی بہت پرانی ہے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اسی کھمبے کی روشنی سے فائدہ لوگے اور یہاں بیٹھ کر میری طرح پڑھو گے۔ یہ سن کر وہ کھمبا بہت خوش ہوتا ہے اور پھر سے اپنی لائٹ پورے جوبن سے دینے لگتا ہے۔ اب شاید وہ کھمبا کبھی بھی کووں کی باتوں میں آ کر وہاں اندھیرا نہیں کرے گا۔ پیارے دوستو، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔